बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हुआ। टॉपिक तो खैर 5 है, लेकिन जो टॉप है उसमें सबसे पहले वो सऊदी अरब वाला मामला है। जो दौरा सऊदी अरब, अब वो दौरा तो कम, एक स्कैंडल ज़रा ज़्यादा बन गया। मरियम नवाज़ साहिबा की वीडियो सामने आ गई है जी। उस पे हमने बात करनी है। प्राइम मिनिस्टर हाउस और एस्टेब्लिशमेंट के बीच में। जी हाँ, अब वो वाला जो मामला ना गड़बड़ी का, वो ज़रा काफ़ी ज़्यादा गर्दिश कर रहा है, और इसका किरदार मोहसिन नकवी साहब हैं जी। और ये बाकायदा मुस्लिम लीग नून के अब खुल के बातें होना शुरू हो गई। वो जो राना सनाउल्लाह साहब बातें कर रहे थे ना, कि उनका शुक्र है कि वो वज़ीर आज़म नहीं बने, वज़ीर दाखिला पे उन्होंने इत्तेफ़ाक किया मोहसिन नकवी साहब ने। अब बातें बहुत ज़्यादा ओपन हो गई हैं कि मोहसिन नकवी साहब किसी को जवाब देनी है। इस पर मैंने बात करनी है। तीसरी, ईद के मौके पर जी इमरान खान साहब की हिदायत पर खैबर पख्तूनख्वा की अवाम को एक बहुत बड़ी खुशखबरी मिली है। उसकी तफ़सील भी मैंने आपको बतानी। इमरान खान साहब की आज वुकला से गुफ्तगू हुई, उससे मुतल्लिक़ बताते हैं आज काफ़ी चीज़ें हैं ऐसी। वीडियो बहुत ही अहम और मुकम्मल देखिएगा। चैनल देख रहे हो, चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका ये राब्ता बहाल रहे। सबसे पहले जी भाई, ईद के दिन से शुरू कर देते हैं। ईद के बिल्कुल 1 दिन पहले आपको पता है ये सारे मामलात हैं। मामलात मज़ीद शिद्दत इख्तियार करते जा रहे हैं, और ख़बर बहुत ज़्यादा हकीकत के करीब भी है। और इससे पहले इशारे तो जावेद लतीफ़ और राना सनाउल्लाह साहब और साद रफ़ीक साहब की शक्ल में सामने भी आ रहे थे, और अब सेनेटर अफनानुल्लाह ने भी बता दी थी बात। मुस्लिम लीग नून और मोहसिन नकवी के कंधे पर रख के ना मुस्लिम लीग नून कोई अपना बयानिया बना सकती है, और वो बना भी रही है। मैंने आपको 3 एग्ज़ाम्पल दे दी, राना सना, सेनेटर अफनान और जावेद लतीफ़ साहब की शक्ल में। और इस वक़्त ये खबर आ रही है कि मोहसिन नकवी साहब की वजह से ना एस्टेब्लिशमेंट, जी हाँ, बड़ा घर, और वज़ीर-ए-आज़म हाउस में ताल्लुकात ख़राब बताए जा रहे हैं। ठीक है जी। और ये रिपीट हो रही है बात, ठीक है? पहले तो सिर्फ़ इतना था ना कि बाहर खबर थी कि नवाज़ शरीफ साहब नाराज़ हैं। जी, इस हुकूमत के बनने पे, इस तरीके से आने पे, जो वादा किया पूरा नहीं हुआ, यही बातें सारी थी ना। इसलिए वो हल्के नहीं खुल रहे और ये वो सब चीज़ें। ख़ैर, ग्रेसफुली तो क्या था, नवाज़ शरीफ साहब और भी बहुत कुछ कर सकते थे। लेकिन अब ये खबर रिपीट हो रही है। अब पता चला है कि वज़ीर-ए-आज़म हाउस में मामलात ख़राब हैं, और उसकी वजह मोहसिन नकवी साहब हैं, और वो जो टसल है वो संगीन होती जा रही है। नून लीग अब खुल के ये कह रही है कि जी मोहसिन नकवी इस वक़्त वज़ीर-ए-आज़म लगे हुए हैं। वो जो राना सनाउल्लाह कहते हैं शुक्र है उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म का ओहदा नहीं सँभाला, वज़ीर दाखिला पे इक्तफ़ा किया। वो कह रहे हैं नहीं, इस वक़्त हकीकतन वज़ीर-ए-आज़म मोहसिन नकवी साहब हैं। अगर वज़ीर-ए-आज़म नहीं है ना, तो कम से कम वो डिप्टी वज़ीर-ए-आज़म हैं, क्योंकि वो अपनी अलग से हुकूमत चला रहे हैं। और ठीक है, और वाक़ई वो इख्तियारात और मामलात ऐसे ही चल रहे हैं सर, ये भी मैं आपको बताऊँ। वो किसी को अपने आप को जवाबदेह समझ नहीं देते, वो सिर्फ़ एस्टेब्लिशमेंट को जवाब दें। और ये भी कहा जा रहा है कि कोई ज़रदारी साहब के बच्चे हैं, तो जो टेबल टर्न्स वाला शेड्यूल है ना, उसमें मोहसिन नकवी साहब का किरदार होगा। और मैं आपको बता दूँ, ये मामला पक रहा है। जब ये बातें खुल के चलना शुरू हो गई हैं, तो ये मामला, मैंने आपको बहुत पहले बताया, ये मामला पक रहा है। और मुझे लग रहा है कि मोहसिन नकवी ही वजह बनेंगे मुस्लिम लीग नून को सियासी शहीद बनाने में, या मुस्लिम लीग नून को कोई तगड़ा बयानिया दिलाने में, जिस पे हल्की-हल्की आँच में ये लावा पकना शुरू हो गया है कि सामान लपेटा जाए। डार्क हॉर्स मोहसिन नकवी साहब ही होंगे। ये लावा जो पक रहा है ना, जावेद लतीफ़, राना सनाउल्लाह, साद रफ़ीक, शाहिद खाकान अब्बासी, सेनेटर अफनानुल्लाह, जी हाँ, ये बड़ा सोच समझ के सारा काम चल रहा है। एक दिन अचानक यूँ ही आपको पता चल जाना, और इसको बहुत दिन नहीं लगने, बहुत दिन नहीं लगने। अच्छा, उधर जो नया एक नया स्कैंडल ही बन गया, क्या करें, इसको कट्टा खोल देना कहते हैं। हुकूमत ने ना प्रोजेक्ट करने की कोशिश की कि पूरी मार्केटिंग करें कि जी शहबाज शरीफ साहब, मरीम नवाज़ साहबा पाकिस्तान की अवाम का पैसा बचाते हुए कमर्शियल फ़्लाइट में आम अवाम के साथ मिल के ना वो सऊदी अरब गए हैं, और पाकिस्तान की कौमी एयरलाइन पे गए हैं, और पीआईए पे गए हैं। तो बड़ी उस वक़्त जाते हुए बड़ी प्रोजेक्शन थी, 4 दिन पहले बच्चों के साथ घुल-मिल गए हैं, और वो भी तस्वीरें फिर पोर्ट्रेट वाले फ़ॉर्मेट पर, और बड़ा कुछ मज़ेदार ज़बरदस्त वीडियोज़ चलाई गई ना, पूरे मीडिया पे इसकी कैंपेन चलाई गई, भरपूर कवरेज उसकी की गई। फिर बिल्कुल इसी तरह ना सर, वो कहते हैं ना आखिर में फिर क्या हो जाता है, 4 घंटे उन्होंने जद्दा से वापसी पे इंतज़ार कराया उसी कमर्शियल फ़्लाइट पे। जिन लोगों ने टिकटें ली हुई थी उन बेचारे 4 घंटे जद्दा पर इंतज़ार करते रहे, और वापसी का सफ़र भी यही साबित कर रहा था कि हम आम मुसाफ़िरों के साथ हैं। और वापस आने पर सब ने जद्दा में आम मुसाफ़िरों को इंतज़ार कराया, और जिनकी टिकट्स कन्फ़र्म थी, और वहाँ मुसाफ़िरों ने फिर बुरा भला कहा, और फिर शदीद
جی ہاں، گالم گلوچ جو کچھ تھا ویڈیوز پہ، ویڈیو ساتھ ساتھ آ رہی تھی، میاں شہباز شریف، میاں مریم نواز صاحبہ کی نا، اور پھر لاہور میں تو مزید سونے پہ سہاگا ہو گیا. فلائٹ تھی یہ جدہ سے اسلام آباد کی، مگر بیچ میں مریم نواز صاحبہ نے لاہور آنا تھا، وہ اسلام آباد کی وجہ اس کو لاہور روک لیا گیا. یہاں بھی 2 گھنٹے مزید کھڑا رہا، اور یہاں بھی سلواتیں ماشاء اللہ دعائیں یہ سب چیزیں ملی، اور کہا جا رہا ہے کہ مریم نواز صاحبہ نے اترنا تھا. تو پوری اب اسکرین پر بھی مین اسٹریم میڈیا کے اوپر بھی چلا. تو کمرشل پرواز پہ تمام مسافروں کے ساتھ نا جی اس پرواز کو لاہور اتارا گیا. اور یہ کرائم ہے، میں آپ کو بتا دوں، یہ ایک جہاز کا مسافر نا پی آئی اے پہ سو کر سکتا ہے، اور پی آئی پھر اصل بات بتا سکتا ہے کہ ہمیں کس نے کیوں کہاں روکا ہوا تھا، اور یہ عدالت تک لے کے جا سکتی ہے. بس اب جدہ سے لاہور تک نا تمام گاڑیاں چلتی رہی ہیں اور برا بھلا چلتا رہا ہے، اور مریم نواز صاحبہ کی ویڈیوز وائرل ہوتی رہی ہیں سب سے زیادہ. یہ ان کی وجہ سے ہی ہوا ہے. اب میں کیا بولوں، یہ کچھ بہتر کرنے کی کوشش کرتے ہیں پذیرائی کے چکر میں، کمرشلز کے چکر میں، پروجیکشن کے چکر میں، تب بھی ان کا برا ہو جاتا ہے. یار عمرے سے آئے تھے، پلیز ایسا نہ کریں. اچھا، یہ سب چل رہا ہے ادھر. کے پی کے حکومت اور علی امین گنڈا پور جہاں وہ ایک زبردست کام پہ لگے ہوئے ہیں. ایئر ایمبولینس کا ایک پروجیکٹ تھا نا، آپ کو پتہ پنجاب میں، اور جو مریم نواز صاحبہ نے شروع کیا، بیسیکلی مریم نواز صاحبہ کا نہیں تھا یہ، عثمان بزدار صاحب کا پروجیکٹ تھا جو انہوں نے دینا تھا 1112 کو، اور پھر مکمل نہیں ہوا یہ منصوبہ. تو مریم نواز صاحبہ نے آنے سے پہلے پوری بریفنگ لی تھی، تبھی اس پہلی تقریر میں اس کو اناؤنس کیا تھا یہ سب کہ کون سے پروجیکٹ راستے کے اندر کون سے کام ہو رہے ہیں. تو یہ خود نون لیگ والے بھی مانتے ہیں. مطلب بیسیکلی پروجیکٹ یہ پاکستان تحریک انصاف کا تھا. اب عمران خان صاحب کی ہدایت پہ یہ کہا گیا ہے کہ جو پروجیکٹ اصلاح پنجاب میں ہمارے مکمل نہیں ہو سکے تھے وہ اب کے پی کے میں منسوخ کیے جائیں گے. تو آج علی امین گنڈا پور نے جہاں صحت کارڈ کے حوالے سے بتایا کہ 52,000 افراد ابھی دوبارہ آنے کے بعد مستفید ہو گئے، سب صحت کارڈ دوبارہ سے ایکٹیو ہو چکا ہے، وہاں انہوں نے ایئر ایمبولینس پروجیکٹ کی منظوری دے دی ہے. اور یہ بہت بڑی خوشخبری ہے کے پی کے لوگوں کے لیے، کیونکہ دور افتاد علاقے، پسماندہ علاقے ہیں، پہاڑی علاقے ہیں، سڑکوں کے ذریعے مریضوں کو اسپتالوں تک لانے میں مریض ویسے ہی راستے میں مر جاتا. ایکسیڈنٹ ہو گیا، کوئی بڑی سرجری ہو گئی، بہت سی ایسی چیزیں ہوتی ہیں، وہ بالکل ناممکن ہوتا. اور یہ بہت بڑی دعاؤں والا پروجیکٹ ہے. پتہ نہیں کیوں دعاؤں والا پروجیکٹ کرتے ہیں یہ لوگ. تو پہاڑی علاقے ہیں تو گاڑی کے ذریعے اسپتال تک پہنچنا مشکل ہوتا ہے. اچھی خبر ہے یہ عمران خان کا کے پی کے کو عید پر تحفہ ہے، اس سے کم نہیں ہے بات. مجھے تو صرف اسی کی انڈرسٹینڈنگ سمجھ آئی ہے کہ یہ اس سے کم بات نہیں ہے. دوسرا، جی عمران خان صاحب کی وکلاء سے ملاقات ہوئی ہے جی، اور سلمان اکرم راجہ نے باہر آ کے بولا، رؤف حسن بھی تھے پریس کانفرنس میں، انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی بہت، عمران خان صاحب نا بہت پرعزم نظر آ رہے ہیں، ان کو اندر کسی قسم کی کوئی پریشانی آئی یہ والی چیزیں نہیں ہیں، ساری چیزیں میں بریف کی ہوں گی. شعیب شاہین صاحب نے آج پھر پاکستان تحریک انصاف کی خواتین سے متعلق کہا کہ یہ تمام جو خواتین اندر بند ہیں ان کو کچھ گناہ کی سزا دی گئی ہے، نہ تک ٹرائل ہو رہا ہے نہ کچھ ہو رہا ہے. بہرحال یہ ملاقات کے حوالے سے تو میں بتاؤں کہ عمران خان صاحب بڑے پرعزم ہیں. دوسرا، آج عمران خان صاحب سے اظہار یکجہتی اور وہ جو جسے کہتے ہیں رجیم چینج آپریشن کو آج 2 سال ہو گئے نا، 9 اپریل ہو گئے، اس سلسلے میں پاکستان تحریک انصاف کی آفیشلی کال ہے جی، جو میرے پاس اطلاعات ہیں کہ وہ افطاری کے بعد یہ سڑکیں بھر دیں گے. آج پولیس 2 چاند راتیں کرے گی جتنا مجھے اندازہ ہے. اور پاکستان تحریک انصاف کا جو کارکن ہے وہ آج سڑک پر آنے کے لیے تیار ہے وتھ عمران خان، پوسٹرز اور پینافلیکس. دیکھیں چاند رات پہ کیا ہوتا ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اور اگر چاند راتوں میں طرف سے بہت بہت مبارک ہو. پروردگار آپ کی زندگی میں ڈھیروں خوشیاں نصیب کرے. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.